बचपन में हजरत हमने मुझे याद है 6th क्लास में जब मैं कौमी हाई स्कूल गया ना, तो वहां मजमून था हजरत माई टेबल। वो अल्लाह के बंदो, तुम इनको माई टेबल पढ़ा रहे हो, ये क्यों नहीं पढ़ाया माए अबू बकर? अगर हमारे बच्चों को बचपन में अबू बकर पढ़ाए गए होते तो कम से कम आज हमारे बच्चों के ये हालात ना होते। भाई माई टेबल पढ़ा रहे हो, माए अबू बकर पढ़ाओ यार, माए उमर पढ़ाओ, माए उस्मान पढ़ाओ, माए अली पढ़ाओ, आवर आयशा पढ़ाओ, आवर सैयदा फातिमा पढ़ाओ, आवर सैयदा खदीजा पढ़ाओ हजरत। लेकिन क्या है, माय टेबल, माय बुक, माय पेन, माय कॉपी। अबू बकर कब पढ़ाए? जब हजरत जी गैरों का रंग हमारे बच्चों पे चढ़ चुका था हजरत जी, फिर वो अबू बकर पढ़ाना भी किसी काम नहीं आया हजरत। जब गैरों का रंग चढ़ चुका था हजरत उस पे, ये इब्तिदा की थी, बच्चे को स्टार्ट ही करवाया जाता माए अबू बकर, माए पेन की जगह अगर माए उमर, माए उस्मान, माए अली, आवर सैयदा खदीजा, हमारी अम्मा जान सैयदा खदीजा। बचपन में 6-6 हजरत जी, 3-4, 5-5 लाइनें बच्चों को बचपन में पढ़ा दिया जाता है। फिर देखना होता, लेकिन कब पढ़ाए? जब सारे रंग चढ़ चुके थे हजरत जी। क्या पढ़ाया? मैं कहता हूं ना, देखो हजरत जी, वो चूड़े हो जे हो, वो हम्टी डम्टी पढ़ा रहे हो, अबू बकर पढ़ाते थे, मैं मौत पढ़ती थी। पढ़ा ना हम्टी डम्टी? कौन है हम्टी डम्टी हजरत जी? पहली बात तो हम्टी डम्टी का वजूद ही कोई नहीं, एक ख्याली वो करैक्टर है हजरत। क्यों आपको हम्टी डम्टी की जरूरत पड़ी? हो चले हो जे हो, जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक से शुरू करो, पीर सैयद जमात अली शाह तक आओ, तुम्हारे पास तो नाम ही पड़े हैं। कभी इनको खालिद बिन वलीद पढ़ाते ताकि ये बुज़दिल ना होते हजरत। इनको बताते खालिद बिन वलीद वो मर्द हुर्र है, वो शेर है अल्लाह के रसूल का, वो अल्लाह के रसूल की तलवार है, वो जिसने कई जंगें बगैर ज़रा के लड़ी हजरत। इनको हजरत जनाब सैयदना साद बिन अबी वकास पढ़ाते हजरत। इनको जनाब सैयदना अमर बिन आस पढ़ाते। इनको जनाब सैयदना अमीर हमजा पढ़ाते, जो 2 तलवारों से लड़ा करते थे हजरत। क्यों हम्टी डम्टी हजरत जी? क्यों हम से थस्ती करो हजरत? आप भी चुप हैं, मैं भी चुप, ठीक है। तो घर में आके लगे होते हैं हम्टी डम्टी, चुप करके कोड़े कुट पीने हजरत, की करिए। कल मेरे बच्चों का रिजल्ट था, मेरे मुझे बड़ा उन्होंने कहा, मैं यार एवं लड़ खप के मां जाने उन्होंने नाल हजरत, जा तू लै आ जाके रिजल्ट। हम्टी डम्टी है। बिलाल हमारे पास, अम्मार हमारे पास, मुसअब बिन उमैर हमारे पास है, मिकदाद हमारे पास, अबू ज़र हमारे पास। यार इतने इतने सोने नाम, वो कितने सोने थे। कुरान कह रहा है रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रदू अन, महबूब मैं इनसे राजी हूं, इनसे कहो तुम भी अपने अल्लाह से राजी हो जाओ। कितने सोने लगते थे वो अल्लाह को हजरत, कि कुरान में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कितने सोने थे। वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम, कितने सोने लगते थे वो अल्लाह को। कुरान में उनके तज़किरे हो रहे हैं, आयतें उतर रही हैं उन पर, और हम क्या हम्टी डम्टी हजरत जी, हम्टी डम्टी है, हम्टी डम्टी। जनाब अब्दुल्लाह इब्न मसूद, जनाब मुआज बिन जबल। लेकिन क्या, लेकिन बेटा जितने अब आप बैठे हो, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, ओ अल्लाह दा वास्ता जी, अपने बच्चों लिए टाइम कड्डो पुत्र। ना ब्याह करो बाहर पाना दियां दुकाना ते बेतुका, ना सारी सारी रात बाहर बैठा करो। अपनी नस्लों को वक्त दो, अपने बच्चों को वक्त दो। उन्होंने नहीं ना पढ़ाया, तुम पढ़ाओ। कोई किताब लो अच्छी सी, मुस्तनद तज़किरा हो, जो अपने बच्चों को बिठा के बताओ सैयदा फातिमा कैसी थी, उनकी रात कैसी थी, सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का पर्दा कैसा था, सैयदा कायनात कितनी अपने रब और रब के रसूल की रजा पे राजी थी। इनको अम्मा आयशा पढ़ाओ पुत्र, अपनी नस्लें बचाओ यार, शुरू करो रबो रब दा नाम।
वो तो सारे इशारा तोड़ जाए, तुम इशारा ना तोड़ो। पेट्रोल पंप में लाइन पे लगो, जब टूल प्लाजे पे जाओ लाइन में लगो, करो शुरू पुत्र। हो सकता है कोई ना लगे, हो सकता है सारे इशारा तोड़ के चले जाएं, तुम अकेले खड़े रहो, लेकिन ये तो देखो तुम अकेले खड़े हो और किस बात पे खड़े हो। ऐसे ही कौमें बनती हैं बेटा। ये बज़ाहिर आपको शायद छोटी छोटी बातें, ये बातें बहुत बड़ी हैं। रुको एक दूसरे के लिए यू टर्न पे, अगर कोई गाड़ी आ रही है उसके लिए गाड़ी रोको, उसको टर्न करने दो गाड़ी, वो करो शुरू मेरे पुत्रों। शुरू सिर्फ तुमने करना, फिर देखो मेरा रब करता क्या क्या है। भाई इस तरह तो नहीं ना होता है। अब बंदा घर ही बैठा है, वो ना अपना खेत तैयार करे, ना हजरत वो बीज बोए, ना हजरत वो पानी लगाए, और कहे ऐसे नहीं, कुछ तुझे करना पड़ेगा, बाकी फिर उस जात पे छोड़ दे सारा कुछ। इसलिए बेटा करो। आज हमारे पास सिर्फ नाम है, काम नहीं है हजरत जी। काम लाओ हजरत, वो वाले काम लाओ। धोखा, मिलावट, गरम बाजार। मैं उस दिन हजरत गया बाजार कोई चीज लेने, मैं यहां तक हालात पहुंचे खड़े। मैंने उसको ना वैसे शुगल में कहा, मैंने कहा हजरत जी ध्यान रखियो 2 नंबर ना दियो। मुझे आगे से मुस्कुरा के कहता है हजरत साहब 2 नंबर छोड़ो, 6 नंबर भी लग जाए तो बड़ी गल है। ये हालात बने पड़े हैं हजरत जी। नहीं हजरत, शुरू करो मेरे बच्चे हो, फिर देखो होता क्या है। खुद से शुरू, सुलेमान खुद से शुरू करे, सुलेमान खुद। लाओ वो अंदाज। ये कश्फुल महजूब हजरत सैयद अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाहि ताला। मैंने कहा ना हजरत, जेड़े कश्फुल महजूब वाले दाता साहब ने, वो तो साड़ी जाने वाला है। हमारे तो दाता साहब वो ही हैं, उर्स पे गए जनाब, वो जनाब लकी रानी सर्कस लगी हुई है, कोई नहीं, कोई नमाज का ख्याल नहीं। नमाज हो रही है, बाहर दुकानें खुली हैं, लोगों की चहलकदमी हो रही। पता नहीं उस वक्त दाता साहब के पे क्या गुजर गई होगी अपने मेदार में। मैं क्या पैगाम लेके आया, ये क्या कर रहे हैं सारे, मैं क्या पैगाम लेके आया, ये क्या कर रहे हैं सारे। खूबसूरत है। हम तो अपनी ख्वाहिशों के गुलाम हजरत, हम तो अपनी ख्वाहिशों के गुलाम हजरत। वो हलाल से भी हाथ खींच लेते थे। अल्लाह राम फरमाए हम हराम भी नहीं छोड़ते हजरत, वो हलाल से भी हाथ खींच लेते हैं। हम हराम से भी बाज नहीं आते हैं। इसलिए मियाँ इतनी दिन हजरत जी प्रैक्टिस करवाई जेना ने, संभो अपने आप को हजरत और लड़ो अपने आप दे नाल हजरत। जा जा वड़दे मंदिर मसीती, कदी मन अपने विच वड़िया ही नहीं। वड़ो अपने अंदर हजरत, बारों बारी फेर ना कुड़िए, हूं जा दर्दा कूड़ा हजरत जी, हूं जो अपने अंदर दा कूड़ा हजरत। जा जा वड़दे मंदिर मसीती, कदी मन अपने विच वड़िया ही नहीं। एवें लड़दा है शैतान दे नाल बंदिया, कदी नफ्स अपने नाल लड़िया ही नहीं। आखे पीर भुले शाह उड़दियां फड़ने, जड़ा घर बैठा उन्होंने फड़े। एक बुजुर्ग सैयदुना ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाहि ताला, रोजे तो इनके रोजे थे, रमजान तो ये लोग गुजारते थे, हमने क्या गुजारा। वो लिखा जी 10 बरस गुजर गए ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नफ्स ना लजीज खाने का तकाजा कर रहा था, और 10 साल गुजर गए हजरत ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने नफ्स से लड़ रहे थे कि नहीं लजीज खाना देना। 10 साल गुजर गए इसी लड़ाई में। हजरत रमजान मुबारक आ गया, रमजान मुबारक भी इसी तरह गुजरा, सादा सादा खाना, थोड़ा थोड़ा सा खाना। वो जिस दिन आई ना आज वाली रात जो आ जाएगी, जिसको हम कहते हैं चांद रात, अल्लाह हमारी चांद रात तो बाजारों की नजर हो जाएगी। अल्लाह बुजुर्गों ने इस रात को ईदी की रात कहा है, और बड़ी अहादीस में इसकी फजीलत आई है, इस रात को जिंदा करने की, इस रात को शब बेदारी करने की, इस रात जिक्र फिक्र नवाफिल इबादत तोबा इस्तिगफार करने की बड़ी फजीलत आई है। लेकिन जाहिर है जी जो 30 दिनों से बंधा पड़ा है, फिर उसने भी तो आकर को गोल खिलाना है ना।
اس نے بھی تو پھر پورا زور مارنا ہے نا کہ بھئی 30 دنوں نے جو کمائی کی ہے باقی چھوڑو، پہلی رات ہی ضائع کرواؤ ان کی، اور پھر کیا ہوگا؟ ساری مخلوق بازار امنڈ آئے گی حضرت۔ مجھے نہیں سمجھ حضرت جی، پیچھے اتنے دن ملے بھائی، کیوں تم سے یہ خرید و فروخت والا معاملہ ختم نہیں ہوا ہے؟ کدھر سے تم؟ یہ عیدی کی رات ہے حضرت، ہمت کرو اور لے لو عیدی سارے۔ آج انشاءاللہ بھائی ہم تو ادھر 11 بجے اکٹھے ہوں گے پھر دوبارہ سارے رات عیدی لینے کے لیے حضرت، پورے 11 بجے انشاءاللہ حضرت جی۔ پہلے ہمارا ٹائم ہوتا رہا ہے لیٹ، 1-2 بجے نا، تو میں نے کہا یہ اصل دے حضرت جی شیطان خانہ اسی ٹائم کھلے ہونا چاہیے حضرت، پورے 11 بجے انشاءاللہ اکٹھے ہوں گے، ذکر و اذکار کریں گے، نوافل پڑھیں گے، تسبیح پڑھیں گے، اور انشاءاللہ ٹھیک 1.5 گھنٹے کی محفل 12:30 بجے دعا انشاءاللہ۔ جس نے بھائی عیدی لینی ہو آ جانا میاں، ہم تو انشاءاللہ 11 بجے آ جائیں گے عیدی لینے کے لیے اپنے اللہ کی بارگاہ سے حضرت۔ جس نے عیدی لینی ہو آ جانا 11 بجے انشاءاللہ۔ اور دیکھا جی 10 سال گزر گئے جناب ذنون مصری رحمت اللہ تعالی علیہ، نفس لذیذ کھانے کا تقاضا کر رہا تھا، چاند رات آ گئی، نفس نے پھر تقاضا کیا، اس نے کہا ذنون کل عید ہے، وہ کل ہی کچھ اچھا کھلا دے، جوں دی سکی روٹی نال پانی دا کوٹ، وہ کل عید کا دن ہے، کل ہی کچھ کھلا دے اچھا۔ کیا لوگ تھے، کل عید ہے، 10 سال ہو گئے تڑپ رہا ہوں، میرے سامنے لذیذ کھانے پڑے ہوتے تو نہیں کھلاتا، 10 سال ہو گئے تڑپتے ہوئے، روز مارتا ہے تو مجھے، مار کے مارتا ہے تو مجھے، اور چل صبح عید ہے صبح ہی لذیذ کھانا کھلا دے۔ اپنے نفس نے ایک ایگریمنٹ کیا، کہا ٹھیک ہے صبح تجھے لذیذ کھانا کھلاؤں گا، پھر ایک کام میں نے کرنا ہے، تمہیں میرا ساتھ دینا ہے۔ آج چاند رات ہے، میں 2 رکعتیں اس طرح پڑھوں گا کہ 15 پارے پہلی رکعت میں، 15 پارے دوسری رکعت میں، تو نے میرا ساتھ دینا ہے، تیار ہے؟ صبح لذیذ کھانا مل جائے گا۔ نفس نے کہا ٹھیک ہے جی، میں دیکھا نا ہم نماز پڑھتے ہیں ساتھ نہیں دیتا، ایگریمنٹ کر لے، 2 رکعتیں اس طرح پڑھوں گا، 15 پارے پہلی رکعت میں اور 15 پارے دوسری، 2 رکعتوں میں ایک قرآن تلاوت کرنا ہے، تو نے میرا ساتھ دینا ہے، تانگ نہیں کرنا مجھے۔ ٹھیک ہو گیا جی، حضرت ذنون مصری کھڑے ہو گئے جی، چاند رات جی، آپ نے پہلی رکعت میں 15 پارے تلاوت کیے، 15 پارے آپ نے دوسری رکعت میں حضرت جی تلاوت کیے۔ اللہ ہائے ہائے ہائے، صبح عید کی نماز پڑھ لی، سامنے لذیذ کھانا رکھا گیا، اب نے وہ نوالا اٹھایا اور پھر رکھ دیا۔ لوگوں نے عرض کی حضور کیا ہوا؟ فرمایا 10 سال ہو گئے ہیں اس کی تربیت کر رہا تھا اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی سے روکنے کے لیے۔ اور شاید آپ میں سے اکثر احباب بیٹھے یہ سوچیں بھائی لذیذ کھانا کھانے میں کیا مسئلہ ہے، ہم ہی جان کے اپنے آپ پہ اتنی مشقت نہیں، وہ اس لیے حضرت اپنے نفس پہ اتنی سختی کرتے تھے، حلال کا دروازہ بھی اپنے نفس پہ بند کر دیتے تھے تاکہ کبھی نفس حرام کی سوچے بھی نہ۔ اس کو پتا ہوئے تھے حلال نہیں ملتا کھانا، جوں دی روٹی سکی، پانی دا ایک گھٹ، تو وہ اس لیے اپنے نفس پہ اتنی سختی کرتے تھے، حلال کا دروازہ بھی بند کر دیتے تھے۔ کیوں؟ نفس کبھی حرام کا سوچے بھی نہ۔ ہمارا حال، کیونکہ نفس کا حال حضرت بزرگوں نے لکھا ہے صوفیاء نے کہ نفس ایک چھوٹے بچے کی طرح ہے، جس کی ایک مانو گے دوسری، دوسری مانو گے تیسری، تیسری مانو گے چوتھی، چوتھی مانو گے پانچویں، پانچویں مانو گے چھٹی، سب کچھ نفس کی نظر ہو جائے گا۔ وہ پھر کیا کرتے ہیں، وہ اس کی ایک بھی نہیں مانتے ہیں، اور وہ بھی حلال، تاکہ یہ کبھی حرام کا سوچے ہی نہ، اس کو پتا ہو۔ وہ ایگریمنٹ تھا، نماز پڑھی حضرت، سامنے کھانا رکھا، جیسے نوالا اٹھایا پھر رکھ دیا۔ لوگوں نے عرض کی حضور کھادا نہیں؟ فرمایا جیسے نوالا اٹھایا اندر سے نفس کی آواز آئی، دیکھ لے جنید ایسے تیسے کر کے پھر 10 سال کی لڑائی میں جیت گیا نا۔ اپنے نفس سے مخاطب کر کے کہا اگر یہ بات ہے تو پھر ہرگز تجھے جیتنے نہیں دوں گا۔ حضرت ذنون مصری وہ کھانا وہ سامنے پڑا ہے بیٹھے ہیں، اور یہ
حضرت خواجہ فرید الدین عطار رحمت اللہ تعالی لکھ رہے ہیں تذکرۃ الاولیاء میں، حضرت وہ سامنے کھانا رکھ کے نا بیٹھے ہیں حضرت، نہیں اگر یہ بات ہے پھر نہیں۔ وہ لکھا جی ایک شخص نا ایک طباق میں کھانا لے کے آ گیا اور اس نے لا کے حضرت کو کھانا پیش کیا، آپ نے فرمایا میں تو اگلا رکھ کے بیٹھا ہوں تو اور لے آیا۔ اس نے کہا حضرت یہ خاص کھانا ہے۔ پوچھا وہ کیسے؟ وہ آگے سے عرض کرتا ہے حضرت یہ کھانا میں نے نا رات کو اپنے لیے بنوایا تھا کہ صبح عید کی نماز پڑھ کے کھاؤں گا، اور عرض کرتا ہے حضرت جب میں سویا نا تو میری قسمت جاگ اٹھی، رات کو خواب میں مجھے حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہو گئی اور آپ مجھے فرما رہے ہیں اے میرے امتی اگر تو چاہتا ہے کہ قیامت کے دن مجھے دیکھے تو یہ کھانا میرے ذنون کے پاس لے جا، یہ کھانا میرے ذنون کے پاس لے جا اور جا کے اس کو میری طرف سے کہنا کہ حضرت محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب فرماتے ہیں کہ اے ذنون کچھ دیر کے لیے اپنے نفس سے صلح کر لو اور یہ تھوڑا کھانا کھا لو۔ حضرت سیدنا ذنون مصری یہ سن کر جھوم اٹھے اور آگے سے 2 بار عرض کی اے اللہ کے رسول میں فرما بردار ہوں، اے اللہ کے رسول میں فرما بردار ہوں۔ تو کر تو صحیح، کبھی ان کے لیے چھوڑ تو صحیح، پھر وہ تجھے خود ہی کھانا بھیجیں گے، تو چھوڑتا ہی نہیں ہے کچھ بھی، تو ڈڈو مچھی سارا کچھ سٹی آنا ہے اندر، کبھی چھوڑ تو صحیح میاں، کبھی لڑ تو صحیح اپنے لیے، وہ تجھے کھانا بھیجیں گے۔ کہا یہ وہ کھانا ہے جو میں نے اپنے لیے بنوایا، یہ صبح عید کی نماز پڑھ کے کھاؤں گا۔ رات کو سو گیا، قسمت انگڑائی لے کے جاگ اٹھی، کیا دیکھتا ہوں نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ہوں۔ کتنی ذنون کی وہ بھوک، وہ حضرت ذنون مصری کا اپنے نفس سے لڑنا کتنا اللہ کے رسول کو پسند آیا۔ کہا میں سو گیا، خواب میں کیا دیکھتا ہوں، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں اے میرے امتی اگر تو چاہتا ہے کہ قیامت کے روز مجھے دیکھے تو یہ کھانا میرے ذنون کے پاس لے جا، اور اس سے جا کر کہے کہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے آج اپنے نفس سے صلح کر لے اور اس کو لذیذ کھانا کھلا دے۔ لیکن حضرت جی کتھوں لے آئیے ہے پلوان لب کے ہوں حضرت جی جڑے اپنے آپ نہ لڑن، حضرت جی کتھوں لے آئیے لب کے، ان تے کتاباں جی رہ گئے نے حضرت جی، ہم تو اپنی خواہشوں کے